वतन अजीज इस वक्त मुश्किल घड़ी में है और सैलाब के मुतासरीन के लिए पूरा पाकिस्तान बेचैन है। मुआशी, इक्तिसादी और सियासी बहरान के साथ साथ इस वक्त माहौलियाती बहरान ने पूरी दुनिया को अपने जेर असर लिया हुआ है, जिसका सबसे ज्यादा नुकसान तीसरी दुनिया के ममालिक खुसूसन पाकिस्तान को झेलना पड़ रहा है। और इस बात पर सबका इत्तफाक है कि माहौलियाती तब्दीली के बाइस जो तबाहकारी हुई है, इसकी मिसाल दुनिया में शाज़ नादिर ही मिलती है। और जरूरत इस अम्र की है कि इतनी बड़ी तबाही से निमटने और आइंदा ऐसी सूरत हाल से बचाव के लिए तमाम लोगों को मिलकर इस पर काम करना होगा। इसी हवाले से रोटरी क्लब इंटरनेशनल का झेली इदारा रोटरी क्लब कराची सिग्नेचर भी आलमगीर वेलफेयर ट्रस्ट के साथ मिलकर काम करना चाहता है। और इसके साथ साथ तुर्क कौम भी तुर्की कौंसल जनरल के जरिए पाकिस्तान की इमदाद कर रही है। ये तमाम काविशें बैनुल अक़वामी सतह पर की जा रही हैं। और इसी हवाले से रोटरी क्लब कराची सिग्नेचर के साथ सैलाब मुतासरीन की बहाली और इमदाद के लिए एक मफाहमती याददाश्त पर दस्तखत किए गए, जिसमें रोटरी इंटरनेशनल के डायरेक्टर जनाब फैज किदवाई, तुर्की के कौंसल जनरल कराची हिज एक्सीलेंसी जमाल सांगो, रोटरी क्लब कराची सिग्नेचर के चार्टर्ड प्रेसिडेंट जनाब जुनैदुर रहमान, डिस्ट्रिक्ट गवर्नर 3271 की नुमाइंदगी के लिए डिस्ट्रिक्ट सेक्रेटरी जनाब रजा ताबिश फारूकी, साबिक गवर्नर रोटरी क्लब डॉक्टर आफ्ताब इमाम बजरिया वीडियो लिंक शरीक हुए। क्लब के सेक्रेटरी साजिद सलीम थेबदावाला समेत शहर की नामवर कारोबारी और समाजी शख्सियात ने शिरकत की। इस मौके पर रोटरी क्लब कराची सिग्नेचर की जानिब से इदारे को 1 मिलियन का चेक भी पेश किया गया। साथ ही आलमगीर वेलफेयर ट्रस्ट के अहदेदारान और मेहमानों को रोटरी इंटरनेशनल की जानिब से यादगारी मोनूमेंट पेश किए गए। तकरीब की निजामत डायरेक्टर जनाब रेहान यासीन और असिस्टेंट ट्रस्टी निसार अहमद ने की। तुर्क कौंसल जनरल जमाल सांगू ने आलमगीर वेलफेयर ट्रस्ट की खिदमात को सराहा और तुर्क कौम की जानिब से इदारे के लिए नेक ख्वाहिशात का भी इजहार किया। उन्होंने पिछले तुर्क सफीर हिज एक्सीलेंसी एहसान मुस्तफा यर्दकुल के साथ आलमगीर वेलफेयर ट्रस्ट के देरीना ताल्लुकात का जिक्र किया और इसके इयादे का इजहार भी किया। Today we came for a very noble cause here, and I saw with great pleasure what Alamgir Welfare Organization is doing. Very important, noble and holy mission, holy job here. I have seen all the health services they are providing. I have seen the documentary what they are doing, except the health care, but also in the flood affected people, what they are doing. What other services they are doing. I'm very happy to witness this. Thank you. रोटरी इंटरनेशनल के पहले पाकिस्तानी डायरेक्टर फैज किदवाई ने कहा, जनाब चेयरमैन साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने यहाँ बुलाया और यकीनन इट्स एन आई ओपनर फॉर मी। आर्किटेक्चरल पॉइंट ऑफ व्यू से आई ऑलवेज बिलीव in functionality of buildings. When you talk of functionality, I think you are on the top. I have been actively involved in many disasters in Pakistan for last 35 years. I can tell you this is the worst ever, at least I have seen. We have become a victim of climate change where it has been the wrongdoings of others. Relief is important, but more important is the rehabilitation and rebuild stages. I strongly believe in partnerships. We would certainly like to work with Alamgir. You have expertise, Rotary has got resources, we can combine together. It's a matter of great pleasure कि आज Rotary Club of Karachi Signature और Alamgir Welfare Trust एक मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग साइन करने जा रहे हैं ताकि रोटरी इंटरनेशनल का जो विजन और मिशन है और जो विजन है हमारे आला डायरेक्टर फैज किदवाई साहब को उसको फरोग मिले। और वो ये है कि वी वांट टू एनहांस आवर रीच इम्पैक्ट ऑफ कम्युनिटी सर्विस through collaboration and partnership with other organizations who are already doing community service. मैं मुबारकबाद पेश करता हूँ आलमगीर वेलफेयर ट्रस्ट को और रोटरी क्लब ऑफ कराची सिग्नेचर को और जुनैदुर रहमान साहब को और उनकी टीम को जो कि रोटरी क्लब ऑफ कराची सिग्नेचर के फाउंडर्स हैं। उन्होंने बहुत अच्छा काम किया है। फैज किदवाई साहब रोटरी में हमें लीड करते हैं पाकिस्तान को। हमारे लिए बड़ा ऑनर है कि पहली दफ़ा पाकिस्तान से कोई डायरेक्टर इलेक्ट हुए हैं और हमारे लिए बहुत बड़ी गाइडेंस है ये। आलमगीर वेलफेयर ट्रस्ट में माशाल्लाह चौधरी साहब की सरबराही में जो काम हो रहा है वो इट इज़ समथिंग विच इज़ अनस्टॉपेबल
میں ریحان صاحب کا بھی بہت شکریہ ادا کروں گا, بیکاز ریحان صاحب جو ہیں وہ ایک بیسک, اور نثار صاحب جو ہیں وہ بیسکلی دے آر دا لائف لائن فار عالمگیر. جس طرح یہ کام کرتے ہیں, مطلب ان کو اگر پتہ لگ جائے دیٹ دس از واٹ وی آر تھنکنگ, if you just share with them, then you are in trouble. Especially because عالمگیر کا جو اسکوپ ہے, بیسکلی جو دا اسکوپ دے آر ہیونگ از گریٹ, مطلب ہیومنگس, بیکاز وہ ایجوکیشن میں کام کر رہے ہیں, ہیلتھ میں کام کر رہے ہیں, آرفنیجز پہ کام کر رہے ہیں, اور راشن ڈرائیو پہ کام, مطلب نو یو نیم اٹ. اس میسج کو, ہماری اس کولیبریشن کو جو ہم آئی ایم او سائن کرنے جا رہے ہیں ود عالمگیر, وہ اس کو آگے بھی لوگوں کو کمیونیکیٹ کریں. اور روٹی کے ساتھ جو ہے میری ریکویسٹ ہے فیض صاحب سے, اگر آپ اس کو کنسیڈر کریں کہ ہم ایک ایسا اسٹریٹجک ایک پارٹنرشپ بنائیں ود عالمگیر اسپیسیفکلی, کہ ہم عالمگیر کی جو ایکسپرٹیز ہیں گراؤنڈ پہ, اور جو ان کی جس طرح سے چیزیں وہ لے کے چل رہے ہیں, ان کا ایک ریلائبلٹی کا ایک برانڈ ہے, اس کو ہم بیسٹ طرح سے یوٹیلائز کر سکیں, اور روٹی کا جو آپ کہہ لیں ایک ماشاء اللہ ایک امیج ہے, اور جو ضرورت ہے وہ ہم اس کی ان کے تھرو پوری کر سکیں. عالمگیر ویلفیئر ٹرسٹ کے ساتھ ہمارا تقریباً 2 سال کا ساتھ ہے. ان کی پرفارمنس, ان کی گڈ ول, ان کا جو ایک معیار ہے, جو ان کی ریپوٹیشن ہے ان دا کمیونٹی, تو ہم نے یہ سوچا کہ دس از دا بیسٹ پلیٹ فارم. تو ہم نے بولا یہ جو مرجر ہوگا ایک 2 بڑی آرگنائزیشنز کا, ایک 2 مطلب اچھے سمجھ لیں پلیٹ فارم کا, ایک ٹرسٹیبل اور ریلائبل کا, تو دس ول بی دا بیسٹ میچ. عالمگیر کا اصل مقصد کیا ہے؟ خدمت, خدمت اور خدمت. عالمگیر پہلے روز سے یہ سارے کام کر رہا ہے الحمدللہ, اور انشاءاللہ آگے بھی یہ سارے کام کنٹینیو کرتا رہے گا اسی طریقے سے, اور اسی طریقے سے انشاءاللہ آپ لوگوں کا تعاون جاری رہے گا, ہم آپ کے ساتھ کام کرتے رہیں گے. اس موقع پر عالمگیر ویلفیئر ٹرسٹ کی جانب سے چیئرمین چودھری نثار احمد نے اور روٹری کلب کراچی سگنیچر کی جانب سے چارٹرڈ پریزیڈنٹ جناب جنید الرحمان نے مفاہمتی یادداشت پر دستخط کیے. تقریب کے آخر میں مہمانوں کو عالمگیر ویلفیئر ٹرسٹ کی یادگاری شیٹ اور اجرک کے تحائف پیش کیے گئے. میں عابد مجید, سی او مرکری انڈسٹریز. سب سے پہلے دل کی گہرائیوں سے روٹری کلب کراچی سگنیچر اور عالمگیر ٹرسٹ انٹرنیشنل کو مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ جنید الرحمان اور ماشاءاللہ نے جس عہد کے ساتھ اس کام کو سر انجام دیا ہے کہ فلڈ ریلیف ورک کے لیے عالمگیر ٹرسٹ کے ساتھ ہاتھ ملایا, اور میں پر امید ہوں کہ اس طرح کے 2 مستعد ادارے جب ملیں گے تو ایک بہت اچھا رزلٹ ہوگا. اور پاکستانی قوم جو اس وقت مسائل میں گھری ہوئی ہے, اللہ تعالیٰ چاہے کہ ان لوگوں سے کام لے لے. It was a beautiful event today and I liked the جو stakeholders آج تھے, which is Rotary Signature as well as Alamgir Trust. Both are very well known platforms and I'm very happy to see کہ سب نے آج اس میں MOU sign کیا ہے, and the activities that have been performed by Alamgir Welfare Trust which we have seen on the presentation are very impressive. الحمدللہ عالمگیر ویلفیئر ٹرسٹ انٹرنیشنل جو کام کر رہا ہے اور جس پیمانے پہ یہ کام کر رہا ہے یہ سب کے سامنے ہے. فلڈ ہو, چاہے ویڈوز کے لیے ہو, چاہے اورفنس کے لیے ہو, اور ہاسپٹلز, ڈائلسس, بلڈ بینک, بے حد ہر شعبے میں کام کر رہا ہے. روٹری کلب آف کراچی سگنیچر اور عالمگیر ویلفیئر ٹرسٹ انٹرنیشنل کے درمیان ہونے والا یہ معاہدہ یقینی طور پر سیلاب متاثرین کے لیے ایک امید کی کرن ثابت ہوگا. عالمگیر ویلفیئر ٹرسٹ انٹرنیشنل کی میڈیا ٹیم کے ساتھ شکیل الدین کو اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.